बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। नाज़रीन किराम, इस वक्त हमारा कौमी ख़जाना तो तकरीबन खाली ही है, लेकिन इसमें डॉलर्स तो बिल्कुल नहीं है। लेकिन इसमें जो ऑडियोज़ और वीडियोज़ हैं, नाज़ेबा ऑडियोज़ वीडियोज़, वो बड़ी तादाद के अंदर मौजूद हैं। उससे ये भरा हुआ है। ऑडियोज़ और वीडियोज़ वाले मामले पे आपको नाज़रीन किराम ये मालूम है, बहुत सारी बातें हुई, बहुत सारे इल्ज़ामात लगे, बहुत सारी चीज़ें हुई, लेकिन मैंने इसके ऊपर बात नहीं की। मुझे ये लगता है कि इन चीज़ों के ऊपर बात करना भी वक्त का ज़िया करना है। मुझे ये लगता है कि ऑडियोज़ और वीडियोज़ के ऊपर जो सियासत की जा रही है, ये इंतहाई गलत है। किसी की सच्ची वीडियोज़ या ऑडियोज़ हैं, वो किसी का इंतहाई निजी मामला है, इसके ऊपर बात नहीं करनी चाहिए। लेकिन अब बात डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में सामने आ गई है। एनी शायद सामने आ गया है, जिसने ये तक बता दिया है कि हमारे जो सिपा सलार हैं जनरल बाजवा, उनके मोबाइल में गंदी या नाजेबा वीडियोस मौजूद हैं। उन्होंने एक अहम तरीन शख्सियत की नाजेबा वीडियोस बजाते खुद अपना मोबाइल खोल कर दिखाई, और ये जो मैं बात आपको कह रहा हूं, ये डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में है। ये इसका एनी शाहिद बजाते खुद इसे लिख रहा है। ये अब इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर बात करनी बड़ी ज़रूरी है। मेजर रिटायर्ड आदिल राजा ने, मेरे इनसे अच्छी जान पहचान है, इन्होंने पिछले कुछ दिनों में कुछ जो बातें कही, मैंने उसके ऊपर भी ज़्यादा बात नहीं की। कुछ इनिशियल्स के नाम लिए और वो ख़वातीन भी सामने आई, मैंने उसके ऊपर भी कुछ बात नहीं की। लेकिन अब उस मामले में भी एक स्टेप आगे मामला चला गया है, और उसके ऊपर भी कुछ तफसीलात सामने आ गई हैं, वो भी आपके साथ शेयर करनी है। और जनरल बाजवा साहब की एक छोटी सी गलती ने वो जो पूरे का पूरा मामला है ना, वो पूरे का पूरा जो कहानी है, वो उनसे अपनी ज़बान से खुद इतराफ़ करवा लिया है, ये नाजेबा ऑडियोज़ और वीडियोज़ वाला। तो मैं इसकी तफसील आपके सामने रख दूं, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊं कि इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है मकान इंटरनेशनल ने। और मकान इंटरनेशनल एक बहुत ज़बरदस्त मॉल बना रहे हैं इस्लामाबाद DHA फेज़ 2 के अंदर, और एरिना 7 इस मॉल का नाम है। इंटरनेशनल लेवल का इनका एक्सपीरियंस है मकान इंटरनेशनल का, और ये पाकिस्तान में वन ऑफ इट्स ऑन काइंड ये मॉल बनने जा रहा है। तो इन्वेस्टमेंट के लिए बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। नंबर्स नीचे गिवन है, आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। कम टू द पॉइंट नाज़रीन इकराम, अब ये जो वीडियोज़ और ऑडियोज़ हैं, ये मामला इसी तरह से हवा में रहता तो ज़्यादा अच्छा था। लेकिन जनरल बाजवा साहब ने जब ये कहा था कि मैं रिटायर होकर गुमनामी में चला जाऊंगा और मैं गुमनामी की ज़िंदगी गुजारूंगा, नाज़रीन किराम, जब जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब ने ये फैसला किया कि वो गुमनामी की ज़िंदगी नहीं गुजारेंगे और अपनी इमेज बिल्डिंग के लिए कुछ लोगों को प्रॉपर ऐसे हायर ही करना मतलब या फिर चुनना ही कह सकते हैं, वो चुनेंगे और अपनी इमेज बिल्डिंग करवाएंगे। जब आप थोड़े से कॉन्फिडेंस आपका बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस में एक बारीक सी लाइन होती है, तो जब आप उसको पार कर देते हैं तो फिर आपसे गलतियां होती हैं। इसी तरह की एक गलती जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब ने की है। इन्होंने कुछ लोगों को चुना अपनी इमेज बिल्डिंग के लिए, और वो लोग सही से नहीं चुन सके। इन्होंने जावेद चोई साहब को अपने घर बुलाया, और अपने घर बुलाकर नाज़रीन किराम इन्होंने उनसे 6 घंटे की तवील मुलाकात की। उस मुलाकात में ऑब्वियसली जब जहां बहुत कुछ बताया गया, वहां बहुत कुछ दिखाया भी गया होगा। उसका जो जिक्र है वो जावेद चोई साहब ने अपने कॉलम के अंदर एज इट इज़ लिख दिया। मैं स्क्रीन के सामने ये रखने जा रहा हूं। इससे आप सोचिए कि हमारे सिपा सलार के मोबाइल में, साबिका सिपा सलार के मोबाइल में ये गंदी वीडियोज़ या नाजेबा वीडियोज़ मौजूद थी। उसका इतराफ़ जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब से मुलाकात के बाद जावेद चौधरी ने बजाते खुद किस तरह से किया, और किस तरह से ये सारे का सारा आर्टिकल जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब की मन मंशा के ऊपर लिखा गया था। और अब ये इन्हीं की ये छोटी सी गलती ने ये सारा भांडा फोड़ दिया। अब इनका ये पूरा आर्टिकल है, 22 दिसंबर को मुलाकात हुई जावेद चौधरी की। इसके बाद ये 3 आर्टिकल्स इन्होंने लिखे हैं, और उनमें से एक आर्टिकल को मैंने चुना है आपके सामने रखने के लिए, और इसको मैंने हाईलाइट कर दिया है। ये बॉक्स आपके सामने है। अब मैं आप जो जनरल बाजवा साहब से मिलने के बाद जावेद चौधरी ने लिखा, वो आपके सामने रखने वाला हूं। यहां तक के, अब कोट अनकोट पढ़ रहा हूं, यहां तक के एक बार जनरल बाजवा ने अपना मोबाइल खोलकर वज़ीर आज़म को शहजाद अकबर की एक वीडियो भी दिखा दी। शहजाद अकबर, ये जो शहजाद अकबर को आप जानते हैं, एहतसाब को जो है ना वो हेड कर रहे थे, एहतसाब कमीशन को। शहजाद अकबर इस्लामाबाद की किसी सड़क पर गाड़ी में किसी खातून के साथ नाशाइस्ता हरकतें कर रहा था। गाड़ी से जरा दूर CCTV कैमरा लगा हुआ था। ये हरकतें इस कैमरे में रिकॉर्ड हो गईं। वज़ीर आज़म ने इस सबूत को भी इग्नोर कर दिया। वज़ीर आज़म को जब आखिर में एहसास हुआ तो इस वक्त तक बहुत देर हो चुकी थी। मैं शहजाद अकबर साहब को डिफेंड करने के लिए बिल्कुल नहीं बैठा हूँ। शहजाद अकबर साहब ने जो किया वो जाने, उनका खुदा जाने या उनकी पार्टी का हेड जाने। मैं सिर्फ एक बात कर रहा हूँ
کہ ہمارے سابقہ سپاہ سالار صاحب یہ اعتراف کر رہے ہیں اور یہ عینی شاہد ہیں جاوید چودھری صاحب جو ان سے مل کر آئے اور بعد میں اس بات کو تحریری طور پر لکھ کر بیان کر رہے ہیں. آپ ایک منٹ کے لیے سوچئے کہ ہمارے سپاہ سالار اپنے ذاتی موبائل سے اگر وہ ویڈیو ریکارڈ ہوئی تھی تو پہلی بات ہے کہ وہ وہاں سے وہاں تک کیسے پہنچی, اور سپاہ سالار صاحب, اس کا مطلب ہے سپاہ سالار جو ہمارے جنرل ٹائر باجوہ صاحب تھے ان کو شاید ویڈیوز اور آڈیوز اکٹھا کرنے کا شوق تھا, اسی لیے تو ان کے ذاتی موبائل میں یہ ویڈیو پہنچ گئی. تو اس ویڈیو کو جو ان کے ذاتی موبائل کے اندر پہنچ گئی تھی انہوں نے عمران خان کو کھول کر دکھایا. اگر یہ بات درست ہے تو یہ اس بات کا بھی جو ہے نا اس بات کو بھی سچا ثابت کرتی ہے کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ صاحب کے موبائل میں پھر نازیبا ویڈیوز موجود تھیں. صرف پھر آپ شہزاد اکبر کو چھوڑ دیجئے, اور پھر عمران خان صاحب نے خود کہا کہ ہمیں جنرل باجوہ نے کہا کہ آپ لوگوں کی بہت سی آڈیوز اور ویڈیوز موجود ہیں, اور وہ آڈیوز اور ویڈیوز جو ہیں انہوں نے اس کی دھمکی لگائی. اب ناظرین کرام, جو میجر ریٹائرڈ عادل راجہ صاحب ہیں انہوں نے اس کے اوپر کچھ آگے کی کہانی بیان کی ہے کہ یہ آڈیوز اور ویڈیوز کیسے پہنچی, وہ میں آپ کے سامنے پڑھ کے بتا دیتا ہوں. میجر عادل راجہ صاحب کو کوٹ کرنے سے پہلے میں اگین بتا دوں جو کچھ انہوں نے کہا ان خواتین کے بارے میں اس کو انڈورس نہیں کر رہا, نہ ہی میرا یہ ماننا ہے کہ ایسا کرنا چاہیے, نہ ہی ان کے انیشلز میں پہلے کہہ رہا ہوں لینے چاہیے تھے. ٹھیک ہے, وہ جانے ان کا کام جانے, لیکن میں میرے صاحب کی اس بات کو نہیں جھٹلا سکتا کیونکہ میں جانتا ہوں کہ ان کی خبریں سچی ہوتی ہیں زیادہ تر, کہ اس طرح کی کچھ وارداتیں نہیں ہوئی ہوں گی. وہ کس کے ساتھ ہوئی ہیں مجھے نہیں پتا, لیکن یہ ضرور ہوا ہوگا. اس کے اوپر عادل راجہ صاحب نے اب ایک نئی چیز سامنے لے کر آئے ہیں جو وہ یہ اس بات کی دعویٰ کر رہے ہیں کہ میرے جو دعویٰ ہے وہ تصدیق شدہ ہے. وہ اس پہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ISI میں موجود میرے ذرائع کا دعویٰ ہے کہ جنرل فیض حمید کے بطور DG ISI آخری دنوں میں جنرل باجوہ نے انہیں تمام اہم ویڈیوز ان کے حوالے کرنے کو کہا تھا. فیض حمید نے صرف یہ ویڈیوز باجوہ کو دیں بلکہ اپنے استعمال کے لیے بھی اپنے پاس رکھ لیں. اس مد میں سیکٹر کمانڈر سے سرٹیفکیٹ لیا گیا کہ تمام ویڈیوز اور آڈیوز ضلعی دفاتر سے بھی DGI سیکریٹریٹ میں جمع کروا دی گئی ہیں. یہ باجوہ اور فیض کی جانب سے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی کھلی خلاف ورزی ہے. جنرل عاصم منیر سے درخواست ہے کہ اس معاملے پر بھی انکوائری آرڈر کریں. اب یہ پہلا وہ کر رہے ہیں. اس کے نیچے وہ کہتے ہیں اور ان تمام لوگوں کے جو مجھے میس اور سیف ہاؤسز کے ناجائز استعمال کو آشکار کرنے پر تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. DG ISI نے میرے انکشافات پر ابتدائی رپورٹ مثبت آنے پر مکمل انکوائری آرڈر کی ہے. میس ویٹرز کا انٹرویو کیا گیا جنہوں نے میرے لگائے گئے تمام تر الزامات کی تصدیق کی ہے. بی میس میں محکمے کے علاوہ تمام افراد کا داخلہ ممنوع قرار دیا گیا ہے. اب محکمے کے افسران اور ان کی فیملی ممبر خواتین کے علاوہ بی میس میں ہر کسی کا داخلہ بند ہے. یہ دعویٰ ہے میجر ریٹائرڈ عادل راجہ صاحب کا. وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ جو انہوں نے الزامات لگائے وہ اب سچے ثابت ہو گئے ہیں, وہ ٹھیک ثابت ہو گئے ہیں. اسی لیے اب بی میس جس کا ذکر کیا جا رہا ہے اس کے اندر کسی کو جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی. اس میں صرف محکمے کے افسران اور ان کی جو فیملی والے ہیں وہ جا رہے ہیں. مجھے اس دعوے کا واللہ بخدا نہیں پتا ہے, میں صرف یہ بات, لیکن جو جاوید چودھری صاحب نے لکھا ہے نا, اس سے ایک بات ثابت ہو جاتی ہے کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ صاحب کے موبائل میں نازیبا آڈیوز اور ویڈیوز موجود تھیں. ان کے موبائل سے وہ اگر اس وقت کے وزیر اعظم کو دکھا رہے تھے تو وہ اتنا کانفیڈنٹ تھے. اس کا اگر نچلے لیول پہ کہیں ریکارڈ بھی ہوئی تھی تو وہ ان کے ذاتی موبائل میں کیا کر رہی تھی وہ ویڈیو, اور وہ اس ویڈیو کو وہ کس طرح سے دکھا رہے تھے اور وہ کس طرح سے کہہ رہے تھے کہ آپ کے لوگوں کی آڈیو اور ویڈیوز موجود ہیں. اس کا مطلب ہے کہ نازیبا ویڈیوز جنرل باجوہ صاحب کے موبائل میں موجود, اور اگر میجر ریٹائرڈ عادل راجہ کی بات کو سچ سمجھا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر وہ جو سٹاک تھا وہ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید اور جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے اپنے پاس محفوظ رکھ لیا, جو کہ ایک بڑا ہی خطرناک الزام ہے. جو امیج بلڈنگ کے لیے جنرل ریٹائرڈ باجوہ صاحب جن صحافیوں کو بلا رہے ہیں انہیں چاہیے کہ اس معاملے پر بھی لب کشائی کریں, اس معاملے کو بھی بتائیں, نہ کہ صرف کیک رسک چائے میں ڈبو کے کھاتے رہیں بلکہ ان چیزوں کے اوپر بھی قوم کے سامنے سچائی رکھیں. تھینک یو ویری مچ. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, انفارمیٹیو لگی ہوگی. زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اس کو. فیس بک پیج پہ دیکھ رہے ہیں لائک اور فالو ضرور کریں. یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں تو جو چینل ہے وہ سبسکرائب کریں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.